बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम ताज़ा तरीन के साथ हाजिर खिदमत हूँ। पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने एक वीडियो पैगाम भी दिया है और उन्होंने ये कहा है कि 15 अक्टूबर यानी आज, क्योंकि 12 बज चुके हैं तो आज 15 अक्टूबर है, आज जो एहतजाज डी चौक पर होना था उसको हमने मौखर कर दिया। और उसकी वजह यह है कि वफाकी हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर रब्ता किया है। बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि उनके साथ, और उन्हें ये यकीन दहानी कराई है कि डॉक्टर्स जो हैं वो पिम्स के और गालिबन शौकत खानम हॉस्पिटल के वो सुबह इमरान खान साहब का तिब्बी मुआयना वो करेंगे। और वो जो एक कंसर्न है पीटीआई का, पाकिस्तान के लोगों का, उसका अजाला कर दिया जाएगा। तो आप ये एहतजाज मौखर कर दें, ये कहा बैरिस्टर गौहर साहब ने। अब किस हद तक इस बयान पर, इस बात पर अमल दरामद होता है, मोहसिन नकवी इस बात को किस हद तक पूरा करते हैं, किस हद तक वो सच कह रहे हैं, या जो उन्होंने कहा है उनको करने की इजाज़त दी जाती है या नहीं, ये आज शाम तक क्लियर हो जाएगा। इससे पहले भी कल रात मोहसिन नकवी साहब ने ये कहा था कि मुलाकात हो जाएगी, और फिर आज वज़ारत दाखिला ने, यानी कल जो 12 बजे से पहले का जो कल वज़ारत दाखिला ने ये जारी किया बयान वहाँ से कि बिल्कुल बात हुई थी मोहसिन नकवी साहब से, पीटीआई की दरख्वास्त आई थी और उसको ये नहीं कहा गया था कि मुलाकात करा दी जाएगी, कहा गया था कि हम इस पर देखते हैं। लेकिन फिर साथ में ये लिखा हुआ था कि क्योंकि सिर्फ एक कैदी से अगर मुलाकात करवाई जाए, उस डॉक्टरों की या उनके किसी वारिस की या पार्टी के किसी बंदे की, तो फिर जो दूसरे कैदी हैं उनका इस्तेहकाक मजरू होता है, क्योंकि उनकी मुलाकातों पर हर तरह से पाबंदी है। तो इसलिए ये मुलाकात या पाबंदी नहीं हो, ये मुलाकात नहीं हो सकती। फिर जो केपी हाउस में जो पेशावर में वज़ीर आला हाउस में जो मीटिंग थी, फिर उसमें ये फ़ैसला किया गया कि बिल्कुल एहतजाज किया जाएगा। पॉलिटिकल कमेटी ने फ़ैसला किया कि एहतजाज किया जाएगा। काफ़िले चल भी पड़े हैं, इसमें कोई शक नहीं कि बड़ा सख्त है। इस वक्त इस्लामाबाद में फ़ौज आई हुई है, एससीओ कॉन्फ्रेंस है, बड़ी सख्ती है, लेकिन काफ़िले भी चल निकले। और मैं किसी को डिफेंड नहीं कर रहा, ना मैं कभी किसी की हमायत में या मुखालफत में खुदा खास्ता बात करता हूँ। मैंने सिर्फ ये तज़किरा किया कि अली अमीन के हवाले से ये कहा गया था कि वो नहीं शिरकत करेगा एहतजाज में, लेकिन जब पॉलिटिकल कमेटी ने एक फ़ैसला किया तो उन्होंने भी इस बात का ऐलान किया कि भरपूर तरीके से एहतजाज होगा। अगर मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, मुलाकात नहीं कराई गई, तो एहतजाज करेंगे। तो उन्होंने भी, पॉलिटिकल कमेटी जो है उसके फ़ैसले को उन्होंने तस्लीम किया। भले मीटिंग्स में उन्होंने इस हवाले से रिजर्वेशंस का इजहार किया होगा, लेकिन पॉलिटिकल कमेटी का फ़ैसला बहरहाल उन्होंने माना। तो इस लिहाज से किसी ने भी यानी जो फ़ैसला था वो कंसेंसस के साथ था। तो जो पीटीआई में डिवीज़न की खबरें हैं कि जी डिवाइड हो गई और कुछ ने कहा कि हम जाएंगे, कुछ ने कहा हम नहीं जाएंगे, ऐसा नहीं है। अली ज़फ़र ने, सेनेटर अली ज़फ़र ने कहा कि ये एहतजाज की कॉल गलत थी और इसको वापस ले लेना चाहिए। उन्होंने ये बात जाके टेलीविज़न पर कही। मेरा ख्याल है अगर वो टीवी पर ये बात ना करते तो बेहतर होता। पार्टी के अंदर उनकी ओपिनियन आ गई और उसके बाद अगर पार्टी ने एक फ़ैसला कर लिया, पॉलिटिकल कमेटी ने या कोर कमेटी ने, तो फिर अली ज़फ़र पर भी, तमाम पर ये पाबंदी है कि वो उस फ़ैसले को माने, उसको तस्लीम करे। और बाहर जाकर चैनल्स पर यह गुफ्तगू करना इंतहाई नामुनासिब है। इससे तासुर ये आता है कि जैसे पार्टी टूट फूट का शिकार है। ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ नज़रियात, लेकिन अब मैं इस पर नहीं बात करता। सूरत हाल ये है कि वफाकी हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर रब्ता करके बैरिस्टर गौहर से ये कहा है उनके बकौल कि इमरान खान साहब की डॉक्टर से मुआयना, तिब्बी मुआयना करवा दिया जाएगा आज। तो आप एहतजाज मौखर कर दें। और इसको बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं कि हमने एहतजाज मौखर कर दिया है। ये मैंने फिर उसके बाद सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान आया हुआ है तमाम इस तरह की ट्वीट्स का कि हमने इस एहतजाज को मौखर कर दिया है। काफ़िले चल पड़े लेकिन एहतजाज को मौखर कर दिया गया। असद कैसर साहब ने भी ये बात कही थी कि मौलाना फजलुर रहमान ने भी उनसे फ़ोन करके कहा कि आप 15 तारीख़ का जो एहतजाज है उसको मौखर कर दें। तो बहरहाल अब तमाम नज़रें पिम्स के डॉक्टर्स पर या शौकत खानम के डॉक्टर्स पर या वफाकी हुकूमत पर कि क्या
وفاقی حکومت اپنا جو انہوں نے وعدہ کیا ہے اس کو پورا کرتے ہیں اور عمران خان صاحب کا طبی معائنہ کروا کے جو لوگوں کے ذہنوں میں ابہام ہے، جو وسوسے ہیں، جو شکوک ہیں، کیا وہ اس کو دور کرتے ہیں۔ یہ اب آنے والے چند گھنٹے ساری صورتحال واضح ہو جائے گی۔ دوسری جو اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ لاہور کی ہے۔ وہاں پر ایک مبینہ زیادتی کی خبر آئی، لڑکی کے ساتھ احتجاج ہوا، لیکن وہاں پر اسٹوڈنٹس کو بہت مارا پیٹا گیا اور پولیس نے اس سے انکار کیا کہ ایسا واقعہ ہے۔ یہ جو کالج ہے یہ میاں عامر محمود صاحب جو دنیا ٹی وی کے مالک ہیں ان کا کالج ہے، اور اس پر ابھی سوشل میڈیا پر بہت زیادہ بات ہو رہی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ کیونکہ اس سے پہلے تو یہ مانا ہی نہیں، نہ پولیس نے مانا، نہ رپورٹڈلی عظمہ بخاری صاحب نے مانا، پنجاب حکومت نے تسلیم ہی نہیں کیا کہ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے۔ لیکن پھر بعد میں جو ایجوکیشن منسٹر ہیں انہوں نے کہا کہ نہیں، لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اور اس متاثرہ لڑکی کے والد نے ان سے رابطہ کیا ہے، اور جو بندہ ہے اس کو ہم نے گارڈ کو سرگودا سے یا کسی جگہ پہ لکھا ہوا تھا کہ سیالکوٹ سے اس کو گرفتار کر لیا ہے۔ اور لیکن جو طالب علم ہیں لاہور کے، اور دیکھیں یہ سب اسٹوڈنٹس اکٹھے ہوئے ہیں، یہ نوجوان بچے بچیاں ہیں، کوئی کسی تنظیم کا حصہ نہیں ہے، انہوں نے یہ کہا ہے حکومت سے، پنجاب حکومت سے، کہ اگر ہمارے جو اسٹوڈنٹس جو آپ نے درجنوں کے حساب سے پکڑے ہیں احتجاج کے دوران، اگر آپ ان کو رہا نہیں کرتے تو آج صبح، یعنی یہ جو ابھی اس وقت بات کر رہا ہوں، اب سے کوئی 8-10 گھنٹے کے بعد لاہور میں تمام سڑکوں کو بلاک کر دیا جائے گا۔ تمام جو کالجز کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایک متفقہ لائحہ عمل کے تحت اپنے کالجز سے نکلیں گے، سڑکیں بلاک کریں گے، احتجاج کریں گے، اور یہ پھر احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک جو ان کے ساتھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کو رہا نہیں کیا جاتا۔ بہت افسوس کی بات ہے، گھٹیا پن جو ہے پنجاب حکومت کا، اور جو مریم نواز کی جو ساری اصلیت ہے وہ بے نقاب ہوئی ہے، اس لیے کہ جب بچے یہ مطالبہ کر رہے تھے کہ اس کی تحقیقات کروائی جائیں، ان کو گرفتار کیا جائے، کیونکہ سی سی ٹی وی فوٹیج ڈیلیٹ کر دی گئی، اس کو ہٹا دیا گیا، اور جو لوگ جو بچے احتجاج کر رہے تھے ان کو مارا پیٹا گیا، اس قدر بے دردی سے مارا پیٹا گیا جو ہم نے امیجز دیکھے، بہت ہی وہ افسوسناک تھا۔ اور یہ بڑے آدمی کا کالج ہے کیونکہ ٹی وی چینل کا مالک ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اس انسیڈنٹ میں میاں عامر انوالو ہے، لیکن ان لوگوں کو اپنے ادارے کی ریپیوٹ اور پریسٹیج، جھوٹی ریپیوٹ اور جھوٹی پریسٹیج، اس کو بچانے کے لیے بچوں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا۔ بہت اچھا ہوتا اگر میاں عامر خود آ کر یہ بیان دیتے اور کہتے کہ ایسی کی تیسی اگر میرے کالج میں کسی نے میری بچی کے ساتھ، اس قوم کی بیٹی کے ساتھ کچھ کیا ہے تو میں اس کو کبھی بھی اس کو نہیں بچانے کی کوشش کروں گا، اور میں بالکل اوپنلی ٹرانسپیرنٹ انداز میں اس کی تحقیقات، اور ہم اس کو ریموو کریں گے ان تمام جو لیکیوناز ہیں۔ لیکن اس کی بجائے بچوں کو مارنا شروع کر دیا، چینل کا اپنی طاقت استعمال کر کے خبروں کو دبانا شروع کر دیا، اور مریم نواز کیونکہ ان کی اس وقت دنیا ٹی وی کی کولابوریشن ہے حکومت کے ساتھ، اور انہوں نے جناب یہ بچوں کو مارنا شروع کیا، تو انتہائی مکروہ چہرہ ان بڑے لوگوں کا اور حکومتوں کا گٹھ جوڑ وہ سامنے آج آیا۔ تو اب اگر بچے رہا نہیں ہوئے تو لاہور میں آج پھر اسٹوڈنٹس اور پولیس کے درمیان میدان سجے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان۔